अब ये हो गए परेशान। इन्होंने देखा या अल्लाह हमारा मुजद्दिद इतना बड़ा पागल, अव्वल तो भाई के सर पे पेशाब करना नहीं था, किया तो बताना नहीं था, बताया तो लिखना नहीं था, लिखा तो छापना नहीं था, छापा तो मंजर आम पर आने नहीं देना था, एक के बाद एक इतनी गलती। अब ये जब सुन्नी पढ़ेंगे कि हमारा मुजद्दिद 5 साल में धार मारे और सुन्नियों का मुजद्दिद 3 साल में अरबी बोले, तब करे तो क्या करे। तो तारिक जमील ने कहा घबराओ मत यारो, मैं हूं ना कज़्ज़ाब आज़म, झूठ गढ़ना तो अपनी पुरानी फितरत है, अभी मैं गढ़ के देता हूं। नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका। अस्सलाम वालेकुम। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच जाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। आओ शुरू करते हैं आज की नई वीडियो को। आप सोए हुए थे, आंख लगी, कभी कभी आप एक चादर ऊपर एक तहमद नीचे, आप चादर ऊपर लिए सो रहे थे, कुर्ता नहीं, चादर ऊपर से हट गई, हसन आए छोटे बच्चे और दौड़ते दौड़ते अगर अपने नाना के पेट पे चढ़ गए, आगे नाफ नजर आया तो बच्चों को यूं नजर जैसे ये सुराख है, उसने वहीं धार मारी पेशाब की, वहीं धार मारी पेशाब की, और जब पेशाब की धार मारी तो आपकी आंख खुली तो आप चुप करके लेटे रहे। तारिक जमील साहब ने एक वाकया सुनाया, वाकया मेरी ज़बानी भी सुन ले अगर आपके समझने में कहीं चूक हो गई हो। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हुए थे, पेट खुला हुआ था, पेट जाहिर था, पेट पे कोई चादर नहीं थी। हजरत हसन आए और इमाम हसन उस वक्त छोटे बच्चे थे, आए नबी के पेट पे सवार हो गए तो हुजूर का नाफ नजर आया, बोमनी भी जिसको बोलते हैं। तो इमाम हसन को क्या लगा ये सुराख है, तो इमाम हसन ने वहीं पर धार मारी। यानी पहले इमाम हसन की तौहीन मुलाहिजा करें आप कि इमाम हसन एक ऐसे बेशऊर बच्चे का नाम है कि जिसको सुराख और नाफ में तमीज नहीं थी। नबी के पेट का सुराख नाफ जो है वो सुराख नजर आया उनको और उन्होंने धार मारी। गोया दूसरे लफ्जों में इनडायरेक्टली ये बताना ये चाह रहे हैं कि इमाम हसन की आदत थी कि अक्सर सुराखों में पेशाब करते थे। अब ये भी एक सुराख दिखा तो उन्होंने कहा ये सुराख है, वहीं उन्होंने धार मार दी। एक चीज। अब दूसरी तौहीन देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख खुली, हुजूर ने देखा कि इमाम हसन तो पेशाब कर रहे हैं, तो आप चुप करके लेटे रहे। यानी नबी ने इमाम हसन को उठाया नहीं, हटाया नहीं, तंबी नहीं की, मना नहीं किया, समझाया नहीं कि बेटा हसन ये पेशाब करने का ये काम अच्छा फेल नहीं है, ये किसी के जिस्म पर नहीं किया जाता। नबी ने तालीम नहीं दी, बल्कि आप चुप करके लेटे रहे ताकि चाहा कि हसन मेरे जिस्म पर जितना पेशाब कर सकते हो करते रहो। नबी ने अपना ना शिकम धोया ना साफ किया, मतलब नबी के नजदीक पाकी नापाकी ये कोई अहमियत रखती नहीं थी। अब हो सकता है कि ये कहे कि भाई वो तो इमाम हसन छोटे बच्चे थे उस वक्त, और छोटे बच्चों को शऊर नहीं होता, इसमें कौन सी ऐसी गुस्ताखी का पहलू आ गया कि जो आप इतना चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। तो मैं अर्ज कर दूं कि ये बात सही है कि आप जो वाकया सुना रहे हो उसमें इमाम हसन को छोटा बच्चा पेश कर रहे हैं, लेकिन सवाल तो हमारा ये है, हमारी अकीदत तो ये कहती है कि हमारे बच्चे और हैं, अहले बैत के घराने के बच्चे और हैं। बात हम अपने घर के बच्चे की नहीं कर रहे हैं, अहले बैत नबुव्वत के शहजादों की कर रहे हैं, और उस हसन की कर रहे हैं कि जब दुनिया में उसने आंखें खोली है तो सबसे पहले अपने बाप अली को नहीं देखा है बल्कि रसूल को देखा है। जिसको इतना शऊर हो पैदाइश के वक्त कि देखना किसे है, और जो सबसे पहली ग़िज़ा जिसने हासिल की है, जो सबसे पहली ग़िज़ा शिकम में जिसके गई है वो नबी का लवाब है। हम उस बच्चे की बात कर रहे हैं। एक चीज तो ये है, और ये वो लोग हैं बुर नहीं है बल्कि ये दुनिया को शऊर बख्शने आए हैं। चलिए हो सकता है ये लफ्जों की बात हो, तो लफ्जों से हटकर मैं हकीकत की तरफ आता हूं, और हकीकत की रोशनी में एक छोटा सा सवाल पूछना चाहता हूं इन तबलीगी जमात वालों से कि पहला सवाल यह है मेरा कि आप कह रहे हैं कि इमाम हसन और नबी के जिस्म पर पेशाब किया। हमने रिवायतों में और हदीसों में यह तो जरूर पढ़ा कि इमाम हसन और इमाम हुसैन अक्सर आते रसूलुल्लाह के शिकम पर लोटपोट होते थे, ये किताबों में है।
یہ کتابوں میں تو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر، آپ کے شکم پر، پیٹ پر امام حسن اور امام حسین لوٹ پوٹ ہوتے، کھیلتے، رسول اللہ مسکراتے، خوش ہوتے. مگر یہ کس کتاب اور کس روایت میں کہ امام حسن آئے اور پیشاب کیا، یہ کس کتاب میں ہے روایت؟ سب سے پہلے آپ اس کتاب کا نام بتائیے. دوسرا اس کی حیثیت کیا ہے روایت کی، اس کے راوی کون ہے؟ ورنہ تم تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بڑے راویوں کی بحث کرتے ہو. جب فضیلت کی باتیں آئیں تو تم راوی دیکھنے بیٹھ جاتے ہو، مگر جب توہین کے پہلو نکلے تو نہ تم حوالہ دیتے ہو نہ راوی دیکھتے ہو، تم اپنے گھر کی ہانکتے ہو. تو بات سمجھ میں آ گئی کہ تمہیں تاریخ کے اعتبار سے ان روایتوں پر اعتبار ہے جس میں توہین کے پہلو جھلکتے ہو، مگر وہ روایتوں کو تم ٹھکرا دیتے ہو جس میں نبی اور آل نبی کی عظمت ظاہر ہوتی ہو. تو تمہارے دلوں میں عصمت نہیں ہے. اب سوال ایک پیدا ہوتا ہے، میں نے تھوڑا اس پر غور کیا اور غور کر کے یہ سوچنے کی کوشش کی کہ آخر مسئلہ کیا ہے ان کا. یہ روایت بتانے سے ان کا مقصد کیا تھا؟ اس سے امام حسن کی کون سی فضیلت ظاہر ہوئی؟ رسول اللہ کی کون سی فضیلت ظاہر ہوئی؟ بتائیے اس میں. بھائی آپ لیٹے، آپ کا نواسا آپ کے شکم پر، پیٹ پہ، گود میں پیشاب کرتے تو اس سے آپ کا مقام بڑھ گیا؟ بولیے. ہاں، آپ کا درجہ بڑھ گیا؟ کل گھر سے نکلیں گے تو سب سلام کریں گے، جھک جھک کے پوچھائیں گے، کہیں گے بھائی بہت عظیم آدمی ہے، ان کے شکم پر ان کے نواسے پیشاب کرتے رہتے ہیں. یہ کام سے آپ کا مقام بڑھ گیا، آپ کا درجہ بڑھ گیا؟ نہیں. اچھا، جس نواسا، آپ کا نواسا آپ کے شکم پر، جسم پر پیشاب کرے تو اس کا درجہ بڑھ گیا. آپ کہیں گے بڑے شریف صاحبزادے، بڑے عظیم صاحبزادے پیشاب کرتے ہمارے جسم پہ. یہ کوئی مقام و مرتبہ بتانے والی چیز ہے؟ نہیں. پھر آخر آپ نے بتایا کیوں؟ تو میرا تھوڑا سا ذہن کا ٹیوب لائٹ جلا، اور جب روشن ہوا ذہن کا یہ ٹیوب لائٹ تو میرے سمجھ میں اچھا یہ دور کی کوڑی ہے اصل میں ان کی. یہ بہت دور کی گوٹی کھیلے انہوں نے طارق جمیل صاحب نے. مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ایک بزرگ ہے حکیم الامت، نام ہے مولانا اشرف علی تھانوی، اور کتاب ہے ان کی الافادات الیومیہ. تو وہ اس کتاب میں مولوی اشرف علی تھانوی خود بیان کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میری عمر تھی 5 سال. تھانوی صاحب کی عمر کتنی تھی؟ 5 سال. کہتے میری عمر 5 سال تھی. ہوا یہ کہ ایک دن میں گھر کے باہر صحن میں بیٹھا تھا، میرے بڑے بھائی آئے اور میرے سر پر پیشاب کرنے لگے. تو کہتے ہیں کہ میں نے بھی اب دل میں ٹھان لیا کہ بدلہ لے کے رہوں گا. اب دیکھیں ایک بڑی عجیب بات ہے، بھائی نے پیشاب کیا، بھائی تو مجدد نہیں تھے، ولی نہیں بننے والے تھے، حکیم الامت امت کے نہیں بننے والے تھے، وہ تو عام آدمی تھے. یہ حکیم الامت تھے، یہ ولی تھے، جماعت دیوبند کے بہت بڑے بزرگ اور مشائخ ہونے والے تھے آنے والے دور کے. تو یہ معاف کر دیتے بھائی کو، جانے دو یار، کر دیا، چھوڑ دو، بھول جاؤ. لیکن نہیں، کھلنس پال لی انہوں نے، کہا بدلہ تو لے کے رہوں گا. اب تاک میں تھانوی صاحب کہتے ہیں میں تاک میں رہا، ایک دن موقع مل گیا کہ بھائی ایک ٹیلے کے نیچے کھڑے ہو کر پیشاب کر رہے تھے. میں نے موقع اچھا جانا، ٹیلے پر آیا، میں نے بھی پاجامہ کھولا اور بھائی کے سر پہ دھار ماری. تو ابا جان نے دیکھ لیا، کان مموڑے اور کہا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے، بڑے بھائی کے سر پہ پیشاب کرتے ہو. اچھا مزیدار بات دیکھیں اس قصے میں، تھانوی صاحب کے سر پر جب وہ پیشاب کر رہے تھے، تھانوی صاحب نے کہیں نہیں لکھا کہ میں وہاں سے ہٹا اور بھاگا، پوری کتاب میں نہیں ہے. اور جب یہ بھائی کے سر پہ کر رہے تھے تو اس میں بھی نہیں لکھا ہے کہ میں نے پیشاب کیا تو بھائی بھاگے. مطلب ان کو پیشاب میں بھیگنا دونوں بھائیوں کو بڑا پسند تھا. اب شاید وہ وجہ یہ رہی ہوں گی کہ اس وقت شاور نہیں ہوں گے، تو انہوں نے کہا چلو یار اس شاور کا مزہ اسی طرح اٹھا لیں. سمجھ رہے آپ؟ اب یہ واقعے میں نہیں ہے، آپ کتاب دیکھ جائیے پوری، میرے پاس ہے کتاب. اور میں نے ہمارا مجدد تمہارا مجدد میں یہ واقعہ اسکین پیج دکھا کے بیان کیا ہے. اب والد نے کہتے ہیں کان مموڑا اور ڈانٹا اور کچھ تنبیہ کیا اور کچھ مارا بھی. اور میں نے کہا کہ صاحب یہ کام تو انہوں نے پہلے کیا ہے. تو والد نے نہیں مانا، اس لیے کہ تھانوی صاحب کہتے ہیں میرا واقعہ چشمدید تھا. اب بھائی کے بارے میں جو میں کہہ رہا تھا وہ حکایتی قصہ تھا. والد نے یقین نہیں کیا، تھوڑی سی سزا دی. اور اس کے بعد تھانوی صاحب یہ بھی بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم دونوں بھائیوں کو بچپنے میں وہ شرارتیں سوجتی تھی جو اچھوں کو نہیں سوچتی تھی. تو تھانوی صاحب 5 سال کی عمر میں کیا کرتے تھے؟ اپنے بھائی کے سر پر پیشاب کرتے تھے. یہ دیوبندیوں کے مجدد تھے. ابھی اس کو رکھ دیں یہاں پر. اب آئیے ذرا ہم سنیوں کے مجدد کی بارگاہ میں چلے.
और देखे हमारे सुन्नियों का मुजद्दिद छोटी उम्र में, कमसिनी की उम्र में क्या करता था। तो आला हजरत फाजिल बरेलवी खुद अपना वाकया बयान कर रहे, ये भी थानवी ने खुद बयान किया और यहां आला हजरत भी खुद बयान कर रहे हैं। कहते मेरी उम्र 3 साल थी, मैं अपने घर के सहन के सामने चबूतरे पे बैठा हुआ था। एक अरबी शख्स आए, अरब के थे, हिंदुस्तान के नहीं मालूम होते थे, घोड़े पे सवार थे। मुझे देखा, घोड़ा रोक दिया और फसी अरबी में मुझे पहले सलाम किया और फसी अरबी में मुझसे पूछा, क्या नकी अली खां के बेटे हो? मैंने कहा जी नकी अली का बेटा हूं। कहा रजा अली के पोते हो? मैंने कहा जी रजा अली का पोता हूं। आलत फरमाते मुझसे पौन घंटे अरबी जबान में, किस जबान में? अरबी जबान में पौन घंटे गुफ्तगू करते रहे। मैं पौन घंटे उनके सवालों के जवाब देता रहा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। अब ये हो गए परेशान। इन्होंने देखा या अल्लाह हमारा मुजद्दिद इतना बड़ा पागल, अव्वल तो भाई के सर पे पेशाब करना नहीं था, किया तो बताना नहीं था, बताया तो लिखना नहीं था, लिखा तो छापना नहीं था, छापा तो मंजर आम पर आने नहीं देना था। एक के बाद एक इतनी गलती। अब ये जब सुन्नी पढ़ेंगे कि हमारा मुजद्दिद 5 साल में धार मारे और सुन्नियों का मुजद्दिद 3 साल में अरबी बोले, तब करे तो क्या करे। तो तारिक जमील ने कहा घबराओ मत यारो, मैं हूं ना कज़्ज़ाब आजम, झूठ गढ़ना तो अपनी पुरानी फितरत है, अभी मैं गढ़ के देता हूं। कहा इमाम हसन आए, नबी के शिकम पर सवार हुए, नाफ नजर आया, धार मार दी, ताकि जब ये वाक्य का जिक्र हो तो हम कह सके भाई ये काम तो इमाम हसन भी कर लिया करते थे, थानवी साहब ने कर लिया तो कौन सा पहाड़ आ गया। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच जाए और लाइक और शेयर करना ना भूलें।